सुप्रीम कोर्ट ने यूपी मदरसा एजुकेशन एक्ट 2024 को आईनी करार देते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दिया। उत्तर प्रदेश के 16,000 मदारिस में पढ़ने वाले लाखों तुलबा को राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने मंगल को सुनाए गए तारीखी फैसले में यूपी मदरसा एजुकेशन एक्ट 2024 को आईनी करार दिया है और इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दिया है। अदालत उज़्मा के इस तारीख साज फैसले के नतीजे में उत्तर प्रदेश के 16,000 मदारिस में पढ़ने वाले 17 लाख तुलबा को राहत मिल गई है। आपको याद दिला दें कि साबिक़ा फैसले में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मदरसा एक्ट को गैर आईनी करार देते हुए कहा था कि ये कानून सेक्युलरिज्म के उसूलों की खिलाफ वर्जी करता है। इलाहाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दायर की गई थी, जिसमें कहा गया था कि ये कानून आईनी है और मदारिस को तालीमी मियार के तहत लाना जरूरी है। चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ की सरबराही में 3 जजों की बेंच ने इस मामले की समाअत के दौरान कहा कि इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसला दुरुस्त नहीं था। उन्होंने कहा कि यूपी हुकूमत को मदारिस में तालीमी मियार के ज़वाबित नाफिज करने का हक हासिल है। याद रहे कि उत्तर प्रदेश में मदारिस की मजमूई तादाद तकरीबन 23,500 है, जिनमें से 16,513 मदारिस को सरकारी तौर पर तस्लीम किया गया है। उनमें 560 ऐसे हैं जो सरकारी इमदाद हासिल करते हैं। चीफ जस्टिस ने इस मामले की अहमियत को तस्लीम करते हुए कहा है कि मदरसे तालीम की अहमियत को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता और ये कहना भी दुरुस्त नहीं होगा कि रियासत को मजहबी इदारों में तालीम की कैफियत को बेहतर बनाने का हक नहीं होना चाहिए। अदालत ने इस एक्ट के तहत दी जाने वाली डिग्रियों का भी जिक्र करते हुए वाज़ेह किया है कि फाजिल और कामिल डिग्री देना रियासत के दायरे कार में नहीं आता। ये फैसला यूपी में मदारिस के मुस्तकबिल की नौयत और तुलबा के तालीमी मियार पर बराह रास्त असरअंदाज हो सकता है। अदालत उज़्मा के मदरसे एक्ट को बरकरार रखने के बाद उत्तर प्रदेश में मजहबी तालीमी इदारों में हुकूमत का किरदार मजीद मजबूत हो जाएगा। BIS के कारगुजार सदर KTR ने ऑटो ड्राइवर्स के धरने में हिस्सा लिया। ऑटो ड्राइवर से किए गए वादों को पूरा करने का मुतालबा किया। जराये ने बताया है कि BIS के कारगुजार सदर KTR एक ऑटो में इंदिरा पार्क के करीब धरना चौक पहुंचे, जहां पर ऑटो ड्राइवर्स और प्राइवेट ट्रांसपोर्ट JSE के ज़ेर एहतमाम महाधरना मुनक्किद किया गया था। KTR ने एहतजाज की तायीद की और एहतजाज में हिस्सा लिया। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि वो एक ऑटो में सवार होकर धरने में हिस्सा लेने के लिए पहुंचे हैं और ऑटो ड्राइवर से बातचीत के दौरान उन्हें ये इंकशाफ हुआ है कि ऑटो ड्राइवर्स किस मुश्किल सूरत हाल से गुजर रहे हैं। उन्होंने बताया कि रियासत में तकरीबन 6 लाख ऑटो ड्राइवर्स के साथ यही मसला है। उन्होंने राहुल गांधी को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि राहुल गांधी गुज़िश्ता साल ऑटो रिक्शा में सवार हुए थे, लोगों से बातचीत की थी, ड्राइवर्स के मसाइल से वाक़फ़ियत हासिल करते हुए उनसे कई वादे किए थे, लेकिन एक भी वादा पूरा नहीं किया गया। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो ऑटो ड्राइवर से किए गए वादों को पूरा करें, उन्हें सालाना 12,000 रुपये देने और हर महीना 5,000 रुपये देने के वादे को पूरा करे और इंश्योरेंस की फराहमी में भी मदद करे। रियासत आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले में एक टीचर ने तीसरी जमात की लड़की की रान पर काट दिया और उसे जान से मारने की धमकी भी दी। जराये ने बताया है कि कृष्णा जिले के नरसिम्हापुरम में एक टीचर ने तीसरी क्लास की लड़की की रान पर काट दिया और उसे धमकी दी कि अगर लड़की ने किसी को बताया तो वो उसे जान से मार देगी। परेशान बच्ची ने अपने वालिदैन से शिकायत की। वालिदैन महकमा तालीम के अफसरान से रुजू हुए और इस सिलसिले में शिकायत की। बाद अज़ां उन्होंने पुलिस से रुजू होते हुए टीचर के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई है। तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी 8 नवंबर को अपनी सालगिरह के मौके पर यदाद्री मंदिर का दौरा करते हुए खुसूसी रसूमात अदा करेंगे। जराये ने बताया है कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी 8 नवंबर को यदाद्री भोंगी जिला पहुंचकर मुक़द्दस यदाद्री मंदिर का दौरा करेंगे और खुसूसी रसूमात भी अदा करेंगे। जराये से पता चला है कि उसी रोज़ वो मूसा नदी के इलाकों की पदयात्रा भी कर सकते हैं, जिसका आगाज़ भोंगीर से होगा और ये वलीगोंडा तक जारी रहेगा। तवक्को है कि वज़ीर आला भोंगीर और आलेर असम्बली हल्कों में पाइपलाइन की मंसूबों के लिए संग बुनियाद भी रखेंगे। दरियासना नलगोंडा जिले के कांग्रेस कायदीन बशमूल MLA MPs और पार्टी के सीनियर मेंबरान ने पार्टी उमूर और मुकामी मसाइल पर हिकमत अमली पर तबादला
خیال کرنے کے لیے وزیر کومٹی ریڈی وینکٹ ریڈی کے ساتھ ایک اجلاس بھی منعقد کیا۔ گزرا ایم پی اور ایم ایل اے نے چیف منسٹر کے دورے کے موقع پر کیے جانے والے انتظامات کا بھی جائزہ لیا ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے چار مینار ایم ایل اے میر ذوالفقار علی نے شالی بنڈا ڈویژن کا دورہ کرتے ہوئے مکینوں کے مسائل کا جائزہ لیا۔ بیسٹ اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد کی ہدایت پر ایم ایل اے چار مینار میر ذوالفقار علی نے مصطفیٰ علی مظفر کارپوریٹر شالی بنڈا ڈویژن کے ہمراہ شالی بنڈا ڈویژن میں آشا ٹاکیس روڈ کا معائنہ کیا۔ یہ معائنہ مقامی باشندوں کی جانب سے سیوریج لائن کے اوور فلو ہونے کی شکایت کے بعد کیا گیا تھا۔ ایم ایل اے نے جی ایچ ایم سی کے زونل کمشنر عہدیداروں اور محکمہ آب رسانی کے عہدیداروں کے ساتھ صورتحال کا جائزہ لیا اور اس مسئلے کو حل کرنے کی ہدایت جاری کی۔ انہوں نے علاقے میں مناسب نکاسیاب کو یقینی بنانے کے لیے ضروری اقدامات کرنے کو کہا ہے۔ مرکزی وزیر مملکت برائے داخلہ بنڈی سنجے کمار نے مطالبہ کیا ہے کہ راہل گاندھی انتخابات کے دوران عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے کے بعد ہی ریاست کا دورہ کریں۔ مرکزی وزیر بنڈی سنجے کمار نے راجن ناصر سلہ ضلع میں رودرنگی منڈل مرکز کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے سی سی روڈ کی تعمیر کا آغاز کیا۔ بعد ازاں لکشمی نرسمہا سوامی مندر کا دورہ کرتے ہوئے خصوصی پوجا کی۔ بنڈی سنجے نے کہا کہ انتخابات کے دوران عوام کو دی گئی 6 گارنٹیوں پر عمل آوری ہونی چاہیے۔ راہل گاندھی سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ وہ عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے کے بعد ہی ریاست کا دورہ کریں۔ بنڈی سنجے کمار کا کہنا تھا کہ وہ موسی ندی کی خوبصورتی کے خلاف نہیں ہے۔ موسی ندی کی خوبصورتی اور صاف صفائی کے لیے 15,000 کروڑ روپے خرچ کیے جانے چاہیے، لیکن کانگریس حکومت 1,50,000 کروڑ روپے خرچ کرنے کا ارادہ رکھتی ہے اور وہ اس کے خلاف ہے۔ بنڈی سنجے نے واضح کیا ہے کہ اگر موسی ندی کی خوبصورتی کے کاموں کی وجہ سے غریبوں کو نقصان پہنچا تو اسے برداشت نہیں کیا جائے گا۔ حیدرآباد کے پرانے شہر کے پیٹلا برج میٹرنٹی ہاسپٹل میں بدعنوانی عروج پر ہے۔ اے آئی ایم آئی ایم جنرل سیکرٹری سید احمد پاشا قادری نے بدعنوان عملے کے خلاف سخت کارروائی کی ضرورت پر زور دیا۔ ریاستی حکومت غریب اور ضرورت مند افراد کی سہولت کے لیے پرانے شہر میں پیٹلا برج میٹرنٹی ہاسپٹل چلا رہی ہے، جہاں پر علاج کے لیے آنے والی خواتین کو مفت طبی سہولیات فراہم کی جاتی ہیں، لیکن اسپتال میں بدعنوانی عروج پر ہے۔ زچگی کے لیے آنے والی خواتین اور ان کے افراد خاندان سے بھاری رقم وصول کی جاتی ہے، حتیٰ کہ وارڈز کی صاف صفائی کے بعد بھی صفائی کارکن پیسوں کا مطالبہ کرتے ہیں۔ رشتہ داروں کو مریضوں سے ملنے کے لیے بھی رقم ادا کرنی پڑتی ہے۔ اسپتال میں مریضوں کی مدد کے لیے حسینی علم پولیس اسٹیشن سے وابستہ اہلکار تعینات کیے گئے ہیں، لیکن ان کی موجودگی سے بھی کوئی فرق نہیں پڑا۔ بدعنوانی ویسے ہی برقرار ہے اور جن پولیس اہلکاروں کو عوام کی مدد کے لیے رکھا گیا ہے وہی ان کے ساتھ مار پیٹ بھی کر رہے ہیں۔ پیر کو ایک حاملہ خاتون کے رشتہ دار کے ساتھ ڈیوٹی پر تعینات پولیس اہلکار نے مار پیٹ کی۔ متاثرہ شخص کی شکایت پر اے آئی ایم آئی ایم جنرل سیکرٹری سید احمد پاشا قادری فوراً اسپتال پہنچ گئے اور تفصیلات حاصل کی۔ اس دوران وہاں موجود دیگر لوگوں نے شکایت کی کہ ڈیلیوری کے بعد عملہ ان سے ہزاروں روپے وصول کر رہا ہے۔ احمد پاشا قادری نے دونوں واقعات پر شدید رد عمل کا اظہار کیا اور عوام کی مدد کرنے کے بجائے ان کے ساتھ مار پیٹ کرنے والے پولیس اہلکاروں پر برہمی ظاہر کی۔ احمد پاشا قادری نے عوام سے خواہش کی ہے کہ وہ مجلسی قائدین سے بدعنوانی کے خلاف شکایت کریں۔ انہوں نے اسپتال میں بدعنوانی کے خلاف سخت کارروائی کرنے اور بدعنوانی کا خاتمہ کرنے پر زور دیا ہے۔ شمشاباد کی ایئرپورٹ کالونی کے ایک مندر میں مورتیوں کی توڑ پھوڑ کا واقعہ پیش آیا۔ آر جی آئی پولیس نے اتر پردیش سے تعلق رکھنے والے ایک شخص کو حراست میں لے لیا۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ شمشاباد ایئرپورٹ کالونی میں کچھ نامعلوم افراد نے مندر میں داخل ہو کر دیوتاؤں کی مورتیوں کی توڑ پھوڑ کی۔ یہ واقعہ منگل کی صبح اس وقت سامنے آیا جب پجاری مندر میں روزانہ کی رسومات ادا کرنے کے لیے پہنچے اور دیکھا کہ کئی مورتیوں کو نقصان پہنچایا گیا ہے۔ اطلاع ملتے ہی مقامی پولیس بھی جائے وقوع پر پہنچ گئی اور صورتحال کا جائزہ لیا۔ دنیا اسنا بی جے پی کے مقامی لیڈرز نے بھی مندر کا دورہ کرتے ہوئے اس واقعے کی مذمت کی اور خاطیوں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا۔ آر جی آئی پولیس نے ایک مشتبہ شخص کو حراست میں لیا ہے۔
جس کی شناخت شری پتری لال گنپتی سنگھ کے طور پر کی گئی ہے۔ اس کی عمر 56 سال ہے اور وہ اتر پردیش کے سرپورہ ضلع کے ڈانسنگ پور گاؤں کا رہنے والا ہے۔ پولیس نے مندر میں مورتیوں کی توڑ پھوڑ کے معاملے میں 56 سالہ شخص کو حراست میں لے کر تفتیش شروع کی ہے۔ وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر نے ورنگل اور ہنمکنڈا اضلاع کی ترقی کے سلسلے میں منعقد ہونے والے اجلاس میں حصہ لیا۔ حیدرآباد کے MCRHRD میں ورنگل اور ہنمکنڈا اضلاع کی ترقی کے سلسلے میں ایک اجلاس منعقد ہوا، جس میں وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر، وزیر جنگلات کونڈا سریکھا اور وزیر پونگلیٹی سرینیواس ریڈی نے شرکت کی۔ اجلاس میں ورنگل آؤٹر رنگ روڈ، انر رنگ روڈ وغیرہ سے متعلق تبادلہ خیال ہوا اور اراضی کے حصول پر بھی تفصیلی بات چیت کی گئی۔ سابق وزیر ہریش راؤ نے حیدرآباد کے نیمز اسپتال پہنچ کر بیمار طالبات کی عیادت کی۔ تلنگانہ کے ضلع آصف آباد میں محکمہ قبائلی بہبود کے اسکول و ہاسٹل کی طالبات نامناسب غذا کی وجہ سے بیمار پڑ گئی تھی۔ طالبات کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے اور 60 طالبات مختلف اسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ سابق وزیر ہریش راؤ نے نیمز اسپتال پہنچ کر وہاں پر زیر علاج طالبات کی مزاج پرسی کی اور ڈاکٹر سے تفصیلات بھی حاصل کی۔ تلنگانہ خواتین کمیشن کی چیئرپرسن نرلا شاردا نے خواتین ایگریکلچر ایکسٹینشن آفیسر سے ملاقات کی۔ تفصیلات کے مطابق تلنگانہ خواتین کمیشن کی چیئرپرسن نرلا شاردا خواتین زرعی افسران سے ملاقات کرنے کے لیے پہنچی۔ اس دوران خواتین AEOs نے انہیں ڈیجیٹل کراپ سروے کی طرف متوجہ کیا اور درپیش مسائل سے بھی واقف کروایا۔ دریں اثنا خواتین AEOs کی حمایت کے لیے چیئرپرسن کو ایک یادداشت بھی پیش کی گئی۔ نرلا شاردا نے تیقن دیا ہے کہ وہ ان کے مسائل حکومت کی توجہ میں لائیں گی اور ان کے ساتھ انصاف کو یقینی بنایا جائے گا۔ قومی اتحاد کے دن کے موقع پر دفتر کے سربراہ بی ہری سنگھ نے آکاشوانی حیدرآباد سینٹر کے افسران اور عملے کے ساتھ عہد کیا۔ سردار ولبھ بھائی پٹیل کی یوم پیدائش کے موقع پر راشٹریہ ایکتا دیوس منایا جاتا ہے۔ راشٹریہ ایکتا دیوس کے موقع پر دفتر کے سربراہ بی ہری سنگھ نے آکاشوانی حیدرآباد سینٹر کے افسران اور عملے کے ساتھ عہد کیا۔ اس پروگرام میں علاقائی خبروں کے سربراہ MS مہیش، پروگرام ایگزیکٹو رمیش، سینئر افسران اور عملے نے شرکت کی۔ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے شعبہ عربی کے زیر اہتمام منعقد 2 روزہ قومی سیمینار کے دوران کتاب جدید عربی سفر ناموں میں ہندوستان کا رسم اجرا عمل میں آئے گا۔ شعبہ عربی مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے زیر اہتمام 5 اور 6 نومبر کو 2 روزہ قومی سیمینار بعنوان عربی زبان و ادب میں مستشرقین کی خدمات کا جائزہ کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ اجلاس میں یونیورسٹی کی مرکزی لائبریری کے آڈیٹوریم میں شعبہ عربی معنوں کی جانب سے شائع شدہ کتاب جدید عربی سفر ناموں میں ہندوستان کی رسم اجرائی ہوگی۔ پروفیسر علیم اشرف جائسی، صدر شعبہ عربی کے مطابق کتاب کا اجرا پروفیسر سید عین الحسن، وائس چانسلر مانو، پروفیسر محمد ثناء اللہ ندوی، صدر شعبہ عربی علی گڑھ مسلم یونیورسٹی پروفیسر عبد الماجد قاضی، صدر شعبہ عربی جامعہ ملیہ اسلامیہ دہلی اور پروفیسر محمد قطب الدین، پروفیسر شعبہ عربی جواہر لال یونیورسٹی دہلی اور ملک کے دیگر مایہ ناز علماء و دانشوران قوم اور معروف ارباب قلم کے ہاتھوں عمل میں آئے گا۔ 360 صفحات پر مشتمل کتاب قارئین کو جدید ہندوستان کی تہذیب و ثقافت سے روشناس کرواتی ہے۔ ہندوستان کی وراثت و روایت، عادات و اطوار، آثار اور ہندوستانی گنگا جمنی تہذیب نے دور جدید کے عرب سیاحوں پر کیا اثرات اور نقوش چھوڑے ہیں اس سے بھی واقف کرواتی ہے۔ کتاب کو ڈاکٹر محمد شاکر رضا، اسسٹنٹ پروفیسر شعبہ عربی نے پروفیسر سید علیم اشرف جائسی، صدر شعبہ عربی کی نگرانی میں مرتب و مدون کیا ہے اور شعبہ عربی مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی حیدرآباد کی جانب سے کتاب کو شائع کیا گیا ہے۔
भारतीय जनता पार्टी की भजन लाल हुकूमत राजस्थान में मजहब की तब्दीली के खिलाफ एक नया कानून लाने जा रही है। राजस्थान में तब्दीली मजहब के खिलाफ माजी में एक बिल लाया जा चुका है, लेकिन उसे सदर की मंजूरी नहीं मिली थी। लेकिन अब हुकूमत इस बिल का मुसविदा नए सिरे से तैयार करवा रही है। बताया जाता है कि उत्तराखंड हुकूमत की तर्ज पर जबरदस्ती या लालच देकर तब्दीली मजहब करवाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के इंतजामात किए जा रहे हैं और हुकूमत को उम्मीद है कि इससे रियासत में मुबैना लव जिहाद जैसे मामलात पर रोक लग जाएगी। नए बिल में लिव इन रिलेशनशिप में रहने वालों के लिए रजिस्ट्रेशन जैसी शर्त भी शामिल की जा सकती है। आपको बताते चले कि मुल्क के दीगर हिस्सों की तरह राजस्थान में भी मुबैना तब्दीली मजहब के मामलात सामने आते रहते हैं और हंगामा आराई भी होती रहती है, मुकदमात भी दर्ज होते रहते हैं। राजस्थान और हरियाणा की सरहद पर वाक़ मेवात इलाके के भरतपुर और दीगर जगहों पर मुबैना तब्दीली मजहब के कई मामलात मंजर-ए-आम पर आ चुके हैं। राजस्थान में बीजेपी हुकूमत के बरसर इक़्तिदार आने के बाद कई अरकान असम्बली ने तब्दीली मजहब से मुताल्लिक़ बिल को दोबारा मुतारफ करवाने का मुतालबा किया है। बीजेपी के एमएलए शंकर सिंह रावत भी कई बार मुगरा इलाके में मुबैना तब्दीली मजहब के वाक़यात पर तशवीश ज़ाहिर कर चुके हैं और उसके बाद भजन लाल हुकूमत ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। बताया गया है कि महकमा दाखिला इस हवाले से नुकात तय करने में मसरूफ़ है। बिल में जुर्माने और सज़ा की दफ़ात को साबिक़ा बिल से ज़्यादा सख्त बनाया जा रहा है। भजन लाल हुकूमत की जानिब से इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा भी पेश किया जा चुका है। रियासती वज़ीर क़ानून जोगाराम पटेल ने हाल ही में एक इंटरव्यू में कहा था कि जो बिल पहले मरकज़ में फंसा हुआ था उसे वापस ले लिया गया है। रियासती हुकूमत उसकी जगह नया बिल लाएगी। इसके लिए दीगर रियासतों के इंसदाद तब्दीली मजहब क़वानीन का मुतालबा किया जा रहा है। सभी जमातों से राय तलब की जा रही है। आपको ये बता दें कि राजस्थान के कबायली इलाकों में उनकी बेबसी का फ़ायदा उठाते हुए मजहब तब्दील करने के वाक़यात पर तशवीश की जा रही है और वज़ीर क़ानून के मुताबिक नए बिल में सख्त शराइत रखी जाएंगी। अफजलगंज पुलिस ने उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल से अगवा के 12 घंटों के अंदर एक 4 साला बच्चे को दबीरपुरा रेलवे स्टेशन से बाजियाफ्त करते हुए उसे अपने अहले खाना से मिलवा दिया। ईस्ट जोन के डीसीपी बी बालास्वामी ने बताया कि पीर की रात मल्लापल्ली की अफजल सागर की रहने वाली रुबीना बेगम की जानिब से शिकायत मौसूल हुई थी, जिसमें कहा गया था कि उनके शौहर मोहम्मद सद्दाम अपने 4 साला बेटे मोहम्मद शोएब के साथ घर से इलाज के लिए उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल पहुंचे थे, लेकिन शाम होने के बावजूद भी घर वापस नहीं आए। रुबीना उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल पहुंची तो अपने शौहर को नशे की हालत में अस्पताल के वेटिंग हॉल में सोता हुआ पाया और उनका बेटा लापता था। डीसीपी ने बताया कि लड़के को तमाम जगहों पर तलाश करने के बाद खातून ने पुलिस से राब्ता किया, जिसके बाद तमाम बस स्टेशन, पब्लिक गार्डन, नामपल्ली और सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन, इंदिरा पार्क, टैंक बैंड और मेट्रो स्टेशन पर सीसीटीवी फुटेज की जांच की गई। सीसीटीवी फुटेज की तस्दीक करते हुए पुलिस ने दबीरपुरा फ्लाईओवर पर लड़के को एक मुश्तबा शख्स के साथ पाया। पुलिस की एक टीम फौरन मौके पर पहुंची। उन्होंने बताया कि अगवा कुनिंदा लड़के के साथ दबीरपुरा रेलवे स्टेशन पर मौजूद था और ट्रेन में सवार होने की कोशिश कर रहा था। पुलिस एहलकारों ने फौरन 4 साला लड़के को बाजियाफ्त करते हुए उसे अपने वालिदैन के हवाले कर दिया और उस शख्स को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार शख्स की शिनाख्त 35 साला शेख रफीक उर्फ रफ़ी के तौर पर की गई है, जो एक मजदूर है और वरंगल की टीचर्स कॉलोनी का रहने वाला है। सिद्दीपेट जिले के दुबाक में स्कूली बच्चों को ले जाने वाला ऑटो रिक्शा दरख्त से टकरा गया, 13 बच्चे जख्मी हो गए। जराये ने बताया है कि दुबाक कस्बे में एक स्कूली बच्चों को ले जाने वाला ऑटो सड़क से फिसलकर दरख्त से टकरा गया, जिसके नतीजे में 13 तालिबे इल्म शदीद जख्मी हो गए। दुबाक सीआई श्रीनिवास के मुताबिक दुबाक म्यूनसिपल हुदूद के कमारपल्ली गांव के 13 तलबा दुबाक शहर के 2 निजी स्कूलों में तालीम हासिल कर रहे हैं। उन्हें ले जाने वाला एक ऑटो रिक्शा बेकाबू होकर शहर के मसाफात में चिकोड़ में एक दरख्त से टकरा गया। इस वाक़े में कई तलबा जख्मी हो गए, कुछ को मामूली चोटें आई। 7 शदीद जख्मियों को सिद्दीपेट के सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया है, जबकि 6 तालिबे इल्मों को जिन्हें मामूली चोटें आई थी उन्हें दुबाक के करीबी अस्पताल ले जाया गया है। तालिब इल्मों के वालिदैन ने इल्ज़ाम लगाया है कि
हादसा ऑटो ड्राइवर की लापरवाही की वजह से पेश आया है। मुताल्लिका स्कूलों की इंतजामिया ने तलबा के वालिदैन को ख़ायल किया है और उन्हें इत्मीनान दिलाया है कि इस तरह के वाक़यात को पेश आने से रोका जाएगा। दूसरी जानिब पुलिस ने एक मामला दर्ज करते हुए तहकीक़ात का आगाज़ किया है। जिले कोमरमभीम आसिफाबाद के जेनूर में 4 सितंबर को होने वाले तशद्दुद के बाद से आज तक मुकम्मल तौर पर कारोबारी इदारे बंद हैं। मुसलमानों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। आसिफाबाद जिले के जेनूर में 4 सितंबर को फिरकावाराना तशद्दुद हुआ था, जिसमें मुकामी मुसलमानों की करोड़ों रुपए की अमलाक को तबाह व ताराज कर दिया गया था। मुस्तखर में 4 मसाजिद और एक मदरसा जिसमें 180 तलबा ज़ेर तालीम थे, उसे भी नुकसान पहुंचाया गया था। हत्ता कि कुरान मजीद के नुस्खों की भी बेहुरमती की गई थी। याद रहे कि मुकामी पुलिस की जानिब से दोनों तबके के 60 लोगों पर मुकदमा दर्ज किया गया था, जिसमें से सिर्फ 39 लोगों को रिमांड में लिया गया है। 2 माह का वक्त गुजरने के बावजूद भी मुस्तखर की जेनूर मार्केट की बहाली नहीं हो रही है, जिसकी वजह से मुकामी मुसलमानों को मुश्किलात का सामना है और उनमें तशवीश पाई जा रही है। मुकामी मुसलमानों ने जिला कलेक्टर कोमरमभीम आसिफाबाद वेंकटेश धूतरे व जिला SP कोमरमभीम आसिफाबाद वी श्रीनिवास राव से कई बार मार्केट की बहाली का मुतालबा करते हुए नुमाइंदगी की है, लेकिन कोई भी इक़दाम नहीं किए जा रहे हैं, बल्कि उज़र पेश करते हुए तारीख पर तारीख दी जा रही है। 2 महीनों से कारोबारी मराकज़ बंद होने की वजह से बेरोजगारी बढ़ गई है। रोजगार की तलाश में कई खानदान नक़्ल मुक़ाम कर चुके हैं। जिला अहदेदारों और रियासती हुकूमत की जानिब से किसी किस्म की मुस्बित कार्रवाई न किए जाने की वजह से दंगाइयों की हौसला अफजाई हो रही है और मामला जों का त्यों बरकरार है। आपको बता दें कि जेनूर मंडल एक ऐसा मुकाम है जहां पर पिछले 2 महीनों से मुकम्मल तौर पर मार्केट बंद है। मुतासरा लोगों में हुकूमत की जानिब से किसी किस्म की कोई ग़िज़ाई अशिया या फिर माली इमदाद फराहम नहीं की जा रही है, बल्कि हुकूमत खामोश तमाशाई बनी हुई है। मुसलमानों को नज़रअंदाज करते हुए क़बायलियों को तरक्की देने के लिए और दीगर सहूलियात फराहम करने की बातें कही जा रही हैं। ये भी याद रहे कि 7 अक्टूबर को कोमरमभीम की बरसी के मौके पर सिर्फ क़बायलियों की फलाह व बहबूद की बात की गई। जेनूर मंडल दीगर मंडलों से ज़्यादा मुसलमानों की आबादी वाला मंडल है और जेनूर मार्केट में बेशतर कारोबारी मुसलमान ही हैं। मुस्तखर जेनूर के बाद दीगर तबके के लोग अतराफ व अकनाफ के देही इलाकों में अपना कारोबार शुरू कर चुके हैं, लेकिन जेनूर के वाहिद मुसलमान कारोबारी मुतासिर हो रहे हैं। और जेनूर के मुसलमानों का हाल देखकर ऐसा लग रहा है कि रियासत तेलंगाना में मुसलमानों का कोई पुरसाने हाल नहीं है। रियासत तेलंगाना में कौम के बड़े बड़े कायदीन और समाजी कारकुनान मौजूद हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है जैसे उन्हें सांप सूंघ गया है। जो रियासत तेलंगाना में बसने वाले मुसलमानों के दर्द को दुख को 2 माह से समझ नहीं पा रहे हैं। मुकामी मुसलमानों की भी हिम्मतें पस्त हो गई हैं और वो मायूसी के आलम में जिंदगी बसर कर रहे हैं। इतना ही नहीं, 10 दिन पहले जेनूर बाजार 24 अक्टूबर को मुकामी पुलिस सर्कल इंस्पेक्टर की जानिब से बहाल करने की इजाज़त दी गई थी, लेकिन इतला आम होते ही आदिवासी यानी गोंड तबका फौरन पुलिस स्टेशन पहुंचा और मार्केट को बहाल न करने पर जोर दिया, जिसके बाद पुलिस इंस्पेक्टर हरकत में आ गए और मार्केट मुस्तखर की बहाली को रोक दिया। जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी ने सुप्रीम कोर्ट की जानिब से उत्तर प्रदेश बोर्ड ऑफ मदरसा एजुकेशन एक्ट 2004 के आईनी जवाज़ को बरकरार रखने के फैसले को इंसाफ की फतह करार दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने मंगल को एक तारीखी फैसला सुनाते हुए उत्तर प्रदेश बोर्ड ऑफ मदरसा एजुकेशन एक्ट 2004 के आईनी जवाज़ को बरकरार रखते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दिया है। जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी ने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का खैर मकदम करते हुए उसे इंसाफ की फतह करार दिया और कहा कि सुप्रीम कोर्ट का तबसरा जियो और जीने दो में एक अहम पैगाम है। उनका कहना था कि फैसला हिंदुस्तानी मुसलमानों और मदारस से वाबस्ता लोगों के लिए इत्मीनान बख्श होने के साथ साथ मुतासर कुन है। ये फैसले से मुल्क में इंसाफ और मसावत का पैगाम पहुँचेगा। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने बैनुल-अक़वामी ओलंपिक कमेटी को बाज़ाब्ता तौर पर एक ख़त इरसाल करते हुए साल 2036 में ओलंपिक्स और
پیرا اولمپکس گیمز کی میزبانی کے لیے ہندوستان کی دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی متعدد مواقع پر 2036 کے اولمپکس اور پیرا اولمپکس گیمز کی میزبانی میں ہندوستان کی دلچسپی کا اظہار کر چکے ہیں۔ ہندوستان ان 10 ممالک میں شامل ہے جنہوں نے 2036 کے اولمپک گیمز کی میزبانی میں دلچسپی ظاہر کی ہے۔ IOC نے نومبر 2022 میں ان ممالک کے ساتھ بات چیت شروع کی ہے جنہوں نے دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ جن 10 ممالک نے 2036 گیمز کی میزبانی میں دلچسپی ظاہر کی ہے ان میں میکسیکو، انڈونیشیا، ترکی، ہندوستان، پولینڈ، مصر اور جنوبی کوریا شامل ہیں۔ اولمپکس کے لیے میزبانی کی ذمہ داری بین الاقوامی اولمپک کمیٹی کو سونپی گئی ہے اور وہ ایک عمل کے ذریعے انتخاب کرے گی۔ IOC کے پاس ایک ادارہ فیوچر ہوسٹ کمیشن بھی موجود ہے جو اس معاملے سے نمٹنے کا کام کرتا ہے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور۔ ہندوستانی فضائیہ کا طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ MiG-29 لڑاکو طیارہ اتر پردیش کے آگرہ کے قریب کھیت میں گر کر تباہ ہو گیا۔ اس واقعے میں پائلٹ سمیت ایک شخص محفوظ رہا۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کہا ہے کہ ریاستی حکومت بہت جلد تعلیمی نظام میں انقلابی تبدیلیاں لائے گی۔ انہوں نے الزام لگایا کہ BRS کی 10 سالہ حکمرانی کے دوران تعلیمی نظام کو نظر انداز کر دیا گیا تھا۔ سماجی بہبود کے ہاسٹلز کے طلبہ کے ساتھ تبادلہ خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عوامی حکومت نے پہلے ہی تمام سرکاری اسکولوں اور کالجز میں مفت برقی کی سربراہی شروع کر دی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ نوجوانوں کو ہنرمندی کی تربیت فراہم کرنے کے لیے حکومت نے اسکل یونیورسٹی قائم کی ہے۔ اس کے علاوہ انڈسٹریل ٹریننگ انسٹیٹیوٹس کو ایڈوانس ٹیکنالوجی سینٹرز میں تبدیل کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ حیدرآباد ٹریفک پولیس کی جانب سے 5 نومبر سے ہیلمٹ کے بغیر گاڑی چلانے والوں اور رانگ سائڈ گاڑیاں چلانے والوں کے خلاف خصوصی مہم شروع کی جائے گی۔ پی وشوا پرساد ایڈیشنل کمشنر پولیس ٹریفک کے دفتر سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا کہ حیدرآباد کمشنریٹ کے حدود میں گزشتہ 3 دنوں کے دوران ہیلمٹ نہ پہننے کی وجہ سے سڑک حادثات میں 3 موٹر سائیکل سواروں کی موت ہو گئی۔ 1 نومبر کو گوشہ محل علاقے میں ایک شخص نامعلوم گاڑی کی ٹکر سے ہلاک ہو گیا۔ 2 نومبر کو تارناکہ علاقے میں RTC بس کی ٹکر سے خاتون ہلاک ہو گئی۔ 3 نومبر کو NTR مارگ کے پاس سڑک حادثے میں سر پر چوٹ لگنے کی وجہ سے موٹر سائیکل سوار کی موت ہو گئی۔ موٹر سائیکل سوار رانگ سائیڈ جا رہا تھا اور کار سے ٹکرا گیا۔ ان تمام حادثات میں متاثرین نے ISI اسٹینڈرڈ والی ہیلمٹ نہیں لگائی تھی۔ ایڈیشنل کمشنر کے مطابق سڑک حادثات میں ہلاک ہونے والوں کی سر پر چوٹ عام بات ہے۔ جاریہ سال تاحال 215 مہلک سڑک حادثات میں 100 متاثر موٹر سائیکل سوار تھے۔ مہاراشٹر اسمبلی انتخابات کے سلسلے میں مجلس اتحاد المسلمین کی انتخابی مہم کا باقاعدہ طور پر آغاز ہو چکا ہے۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی MP و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور اکبر الدین اویسی قائد مجلس مقننہ پارٹی بھی مجلسی امیدواروں کی انتخابی مہم میں شرکت کر رہے ہیں۔ آج سے اویسی برادران مہاراشٹر کا دورہ شروع کر رہے ہیں۔ صدر مجلس کے دھولیا اسمبلی حلقے میں مجلسی امیدوار ڈاکٹر فاروق شاہ کے لیے انتخابی مہم چلائیں گے اور انتخابی جلسے سے خطاب کریں گے۔ اسی طرح قائد مجلس اکبر الدین اویسی اورنگ آباد میں مجلسی امیدوار سید امتیاز جلیل اور ناصر صدیقی کے حق میں انتخابی مہم چلاتے ہوئے نئے انتخابی جلسوں سے خطاب کریں گے۔ بیگم پیٹ ریلوے اسٹیشن پر پلیٹ فارم کی تزئین نو کے کاموں میں سست رفتاری کی شکایت کی گئی ہے۔ اس بات کی شکایت کرتے ہوئے شہریوں نے کہا کہ اس پروجیکٹ کی پیش رفت کافی سست رفتاری سے ہو رہی ہے، مسافرین کو سامان رکھنے میں دشواریوں کا سامنا ہے۔ امریکی انتخابات کے سلسلے میں
वोट डाले जा रहे हैं। अमेरिका की नायब सदर और डेमोक्रेटिक पार्टी की उम्मीदवार कमला हैरिस का मुकाबला साबिक अमेरिकी सदर और रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप से है। वोटों की गिनती पोलिंग खत्म होने के चंद घंटे के बाद होगी। शमशाबाद एयरपोर्ट कॉलोनी में मंदिर में मूर्ति को नुकसान पहुंचाने का वाक़या पेश आया। इस वाक़े पर मुकामी अवाम में बरहमीदी की गई। इस सिलसिले में पुलिस से शिकायत की गई। राहुल गांधी की रियासत में आमद से पहले प्रगति नगर में गांधी जी के मुजस्समे को नुकसान पहुंचाया गया। मुकामी कांग्रेसी कायदीन ने इसकी मजम्मत की। इस सिलसिले में हुक्काम से कई मरतबा शिकायत की गई। मुकामी अफराद ने कहा कि गांधी जी के मुजस्समे के सामने मुनशियात भी फेंकी गई। बीआरएस कायद पेद्दी कौशिक रेड्डी ने करीमनगर जिले के कमलापुर मंडल में मार्केट यार्ड का मुआयना किया। पेद्दी कौशिक रेड्डी ने किसानों से बातचीत की और उनके मसाइल के बारे में तफसीलात हासिल की। उन्होंने कहा कि कांग्रेस हुकूमत किसानों का वोट चाहती है, लेकिन सवाल यह है कि धान चाहिए या नहीं चाहिए। धान 15 दिन से इस मार्केट यार्ड में रखी हुई है और अब तक एक दाना भी नहीं खरीदा गया है। रियासती वजीर सीतक्का ने बीआरएस दौर में सरपंचों की खुदकुशी और ज़ेर इल्तिवा बिल्स के मसले पर मीडिया को नोट जारी किया। उन्होंने कहा कि बरसों से बिल्स की अदम अदायगी पर सरपंचों ने बीआरएस दौर में खुदकुशी की थी। हरीश राव जब वजीर फाइनेंस थे तो बिल ज़ेर इल्तिवा थे। अगर सरपंचों से मोहब्बत है तो बिल्स क्यों अदा नहीं किए गए। पुलिस की जानिब से इंसदाद मनशियात मुहिम का आगाज़ किया गया। नारकोटिक्स ब्यूरो के इश्तराक से यह प्रोग्राम मुनक़िद किया गया, जिसमें तलबा और समाज के ज़िम्मेदारों ने हिस्सा लिया। इस मौके पर पुलिस ने मनशियात की लानत और सेहत पर इसके मुज़िर असरात से अवाम को वाकिफ़ करवाया। समाज और ख़ानदानों पर इसके बुरे और मुज़र्रित असरात के बारे में भी बेदारी पैदा की गई। NDPS एक्ट के बारे में क़ानूनी बेदारी का एहतमाम किया गया। MCR HRD में वरंगल और हन्नमकुंडा अजला की तरक्की, हुसूल अराज़िया से मुताल्लिक़ दीगर उमूर और मसाइल पर एक इजलास मुनक़िद हुआ। इस इजलास में रियासती वज़रा पूनम प्रभाकर, कुंडा सुरेखा, मंगलरेड्डी श्रीनिवास रेड्डी और दूसरों ने शिरकत की। चीफ मिनिस्टर के मुशीर आला वेम नरेंद्र रेड्डी, रुकन पार्लियामेंट कडियम काव्या, वरंगल की मेयर गुंडू सुधारानी, वरंगल के जॉइंट MLA कडियम श्रीहरी, नैनी राजेंद्र रेड्डी, प्रकाश रेड्डी, नागराजू और दूसरों ने शिरकत की। सरहद नगर के रुकन असम्बली धलसानी श्रीनिवास यादव ने तहसीलदार ऑफिस सिकंदराबाद में 70 इस्तीफादा कुनिंदगान में कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक स्कीमात के चेक्स तकसीम किए। इस मौके पर उन्होंने कहा कि BRS हुकूमत ने गरीब खवातीन की शादियों में माली मदद के लिए ये प्रोग्राम शुरू किया है। उन्होंने कहा कि इस स्कीम से इस्तीफादा करने वाले सवाल कर रहे हैं कि कांग्रेस की तरफ से ऐलान करदा सोने का क्या हुआ, क्योंकि कांग्रेस ने इंतखाबी वादा किया था कि कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक स्कीम के इस्तीफादा कुनिंदगान में सोना भी तकसीम किया जाएगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल, वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।